Drop it. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स रोज़ाना 5 वक्त की नमाज बाकायदा बाजमात पढ़ेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको 5 इनामात से नवाजेंगे। मतलब 5 नमाजें हैं और 5 इनामात। यूँ समझ ले कि फजर की पढ़ी तो 1 इनाम, ज़ोहर की पढ़ी तो दूसरा इनाम। ये मैं सिर्फ मिसाल के तौर पर मैं बता रहा हूँ, ऐसा है नहीं। आप वसल्लम की जो हदीस है वो इस तरह है कि जो 5 वक्त की नमाज बाकायदा बाजमात नमाज मस्जिद में अदा करेगा उसको 5 इनामात, 1 दुनिया में और 4 मरने के बाद इनाम मिलेंगे। दुनिया में क्या है कि रिज़्क की तंगी उस शख्स से हटा दी जाएगी जिसके लिए हम सुबह शाम लगे रहते हैं, मेहनत करते रहते हैं, दौड़ भाग करते रहते हैं। कभी सोचते हैं कि पीएचडी करो तो नौकरी मिलेगी, बिजनेस करो तो पैसा मिलेगा। ये सारा भाई हम रिस्क के लिए ही लगे हुए हैं। लेकिन जब अल्लाह ने कह दिया तुम सिर्फ 5 वक्त की नमाज पढ़ो, आपसे मैं रिस्क की तंगी हटा दूंगा। जैसे कि आपके सामने मैं एक मिसाल रख देता हूँ कि एक मस्जिद का इमाम है, उसकी तनख्वाह कितनी है? 10,000, 8,000, इससे ज्यादा 10,000 से कोई ज्यादा देता ही नहीं है इमाम को। लेकिन उसका क्या है कि वो इन माशाल्लाह से घर का खर्चा भी निकालता है, बिजली गैस के बिल, ये स्कूल की फीसें वगैरह, इस 10,000 में भी वो बचत कर लेते हैं 2-3 हज़ार महीना। और जो कि डॉक्टर होते हैं उनकी लाखों में तनख्वाह होती है, लेकिन आप उससे पूछे तो वो कहेंगे कि भाई बचत को तो छोड़े कि हम ऊपर से कर्जों में डूबे हुए हैं। वो क्या वजह है कि वो नमाज नहीं पढ़ते। आजकल मस्जिदें खाली रहती हैं, मस्जिदों में सफ़ें ज्यादा से ज्यादा एक मुश्किल से भर जाती है मेरे भाइयों, बाकी तो छोड़ो। और जो बाजारों की मस्जिद होती हैं, बाजारों में भी यही होता है कि ज्यादा से 3 से 4 सफ़े भर जाती है मेरे भाई। बाकी इसी तरह कुरान पाक के ऊपर मिट्टी लगी होती है, धुंध वगैरह, कोई कपड़ा पहन नहीं सकता। तो मेरे भाइयों ये बहुत मुश्किल होगा। तो जो शख्स 5 वक्त की नमाज पढ़ेगा उससे दुनिया में ये होगा कि रिज़्क की तंगी हटा दी जाएगी। दूसरा इनाम क्या होगा कि अज़ाब कब्र नहीं होगा। मेरे भाइयों अज़ाब कब्र सिर्फ सुनने में एक दहशत सा नाम है कि अज़ाब कब्र, ये बंदा सुन के ही खौफ आ जाता है कि कैसा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि सहाबा इतना जन्नत जहन्नम का तस्करा करके नहीं रोते थे जितना अज़ाब कब्र पे रोते थे। वो क्यों? पूछा गया क्यों? कि क़यामत के मरहलों में से सबसे पहला मरहला ये कब्र है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि क़यामत के मरहलों में से सबसे पहला मरहला अज़ाब कब्र है। अज़ाब कब्र नहीं, सिर्फ कब्र। तो जो कब्र से बच गया, जिसको कब्र से निजात मिल गई, जो कब्र से आज़ाद हो गया, जिसको अज़ाब कब्र ना हुआ, तो उसके लिए भी आगे के मरहले आसान हो जाएंगे। और जो इसके अंदर गिरफ्तार हो गया कब्र के अंदर, यहाँ पे इससे अजाब शुरू हो गया, तो मेरे भाइयों आगे के मरहले भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये मुश्किल हो जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि कब्र को मट्टी का ढेर मत समझो, ये या तो जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा है। इस पे एक वाकया मैं आपको सुनाता हूँ कि एक बंदा था कब्र खोदने वाला। तो उसने एक कब्र खोदी, उसको इत्ला मिली कि अब एक शख्स और फौत हो गया है, उसकी कब्र को भी खोदनी है। वो दूसरी कब्र को भी खोदने लगा। दूसरी कब्र में खोदा, बिच्छू निकले। वो उसको बंद किया, दूसरी जगह खोला, फिर बिच्छू निकले। फिर बंद किया, फिर खोदा, फिर बिच्छू निकले। चौथी जगह खोदा तो फिर खुद गई। तो कब्र खोदने के बाद वो काफी थक सा गया,
اور اس کے ذہن میں نہیں تھا کہ یہ تو قبر جو میں کھود رہا ہوں جس شخص کی، اس قبر سے تو بار بار بچھو نکل رہے ہیں۔ لیکن وہ حالانکہ تھک گیا، قبرستان تھا، تو اس نے کہا میں قبر کے اندر ہی تھوڑی دیر آرام کر لیتا ہوں جب تک جنازہ نہیں آ جاتا۔ تو وہ کہتا ہے کہ میں جب قبر کے اندر لیٹا مجھے جلن سی ہونے لگ گئی اور ایسے لگ رہے جیسے کوئی چیز آپ کو کاٹ رہی ہو۔ کہتے ہیں میں نے اس میں جتنا اس قبر میں ٹائم گزارا، کہتے ہیں میں بہت تکلیف سے گزارا۔ کہتے ہیں میں وہاں سے اٹھ گیا، دوسرے کی قبر پہ جا کے لیٹ گیا۔ کہتے ہیں وہاں گیا تو مجھے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں سی محسوس ہونے لگی اور آرام سکون سے، کہتے ہیں ایسی نیند آئی کہ پھر میں نے ایسی زندگی میں نیند نہیں کی۔ کہتے ہیں جب جنازہ آیا مجھے اٹھایا گیا تو دفنانے کے بعد میں دونوں کے گھر گیا تو میں نے پوچھا کہ یہ بندہ ایسا کون سا عمل کرتا تھا کہ جس کے قبر سے مجھے بچھو نکل رہے تھے۔ اس نے کہا کہ یہ سود خور تھا۔ تو دوسرے سے پوچھا کہ یہ کیا؟ وہ کہہ رہے تھا کہ یہ ایک مزدور تھا، یہ ٹیلا لگاتا تھا سبزی کا، لیکن جب نماز کا وقت ہوتا تھا یہ مسجد جایا کرتا تھا نماز پڑھنے کے لیے۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے، ایک ٹاپک چینج ہو گیا، میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عذاب قبر برحق ہے اور یہ ہونا ہے کہ ایک میں اس کو جلن سی محسوس ہونے لگی اور مردے کو تو پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا ہوگا، لیکن ایک زندہ شخص کو یہ محسوس ہو رہا تھا اور دوسرے میں محسوس ہو رہا تھا کہ ہوائیں وغیرہ ٹھنڈی لگ رہی ہیں، سکون کی نیند سو گیا۔ تو میرے دوستوں بھائیوں، عذاب قبر اس سے ہٹا دیا جائے گا۔ تیسرا جو انعام ہے وہ ہے حشر کا میدان ہوگا۔ حشر کے میدان میں اس کو نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں ملے گا۔ مطلب کہ دائیں ہاتھ میں ملنے کا مطلب کہ یہ کامیابی کا سرٹیفکیٹ ہے، یہ جنت میں جانے کا سرٹیفکیٹ ہے۔ مثال کے طور پر اگر ہم جنت جا رہے ہوں گے، فرشتے ہمیں اس سے پہچان لیں گے کہ اس کے ہاتھ میں دائیں ہاتھ میں ہے تو یہ جنتی ہے، دوزخی ہے تو بائیں ہاتھ میں، یہ ایک نشانی سمجھ لیں گے۔ جو چوتھی جو نشانی ہے پرصراط پر سے گزرنا، 1500 سال کی مسافت کا راستہ، اندھیری رات اور بال سے پتلا تلوار سے تیز راستہ ہے۔ جو جہنمی ہوں گے وہ جب گزریں گے کٹ کر نیچے گر جائیں گے، نیچے جہنم ہے۔ جیسے کہ یہ میں نے پینسل رکھی ہے، یہ نیچے جہنم ہے، یہاں سے بندوں نے گزرنا ہے، یہاں جو پہنچ گیا یہ جنت ہے۔ جو جہنمی ہوگا وہ یہاں سے آتے آتے یہیں سے۔ اور پانچواں، بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہوگا۔ تو بغیر حساب کتاب یہ ہمیں ایک آسان سا لفظ لگتا ہے کہ بغیر حساب کتاب کی کوئی بات نہیں، ہم سے حساب ہو بھی جائے تو کوئی بات نہیں۔ یہ میرے بھائیوں کہنے کی باتیں ہیں کہ حساب ہو بھی جائے، یہ میں بذات خود جب مجھے علم نہیں تھا تو میں بھی یہی کہتا تھا کہ یار حساب کتاب کیا ہے، دے دیں گے، لیکن حساب کتاب ایسا نہیں ہوگا کہ آپ سے یہاں پوچھ لیا کہ بھائی ہاں یہ میں نے آپ کو 100 روپے دیے تھے، یہ کہاں خرچ کیے، تو بولے گا 10 روپے میں مارکیٹ میں جا کے برگر کھایا، یہ لیا وہ لیا۔ یہ حساب دینا آسان ہے۔ اگر ہم سے ایک اللہ نے صرف اتنا سا سوال پوچھ لیا، چلے میں آپ سے پوچھ لیتا ہوں، آپ پھر مجھے اس کا جواب دے دیں، ویسے خود سوچیں میں آپ سے کہتا ہوں کہ اللہ نے آپ کو یہ آنکھ دی ہے، اس کا مجھے حساب دو کہ تم نے اس کا کیا اللہ کا احسان ادا کیا، کیا شکریہ ادا کیا۔ بس بول دیا اللہ تیرا احسان ہے، تو نے مجھے آنکھ دے دی، بس۔ یہ میرے بھائی اس کا شکر ادا کرنا نہیں ہے۔ شکر ادا کرنے کا ایک یہ طریقہ سمجھے کہ اس آنکھ سے کوئی غلط چیز نہ دیکھو، اس آنکھ سے صرف اچھی چیز دیکھو۔ اچھی چیز سے مراد کہ آپ قرآن کریم شریف کی تلاوت کرو اس سے۔ تو حساب کتاب میں اگر اللہ نے پوچھ لیا کہ میں نے آپ کو آنکھ دی تھی، آپ نے اس سے کیا فائدہ اٹھایا، آپ کو میں نے صحت دی تھی، آپ نے صحت سے کیا فائدہ اٹھایا، آپ کو میں نے جوانی دی تھی، جوانی سے آپ نے کیا فائدہ اٹھایا، کہیں گھوم پھر کر اور گانا شانوں میں فلمیں دیکھنے میں تو نہیں گزار دی، میں نے آپ کو ٹھانگیں دی تھی، بازو دیے تھے، سننے کی طاقت دی تھی، بولنے کی طاقت دی تھی، آپ نے اس سے کیا فائدہ اٹھایا۔ میرے بھائیوں، قیامت والے دن جو حساب میں ایک بار گرفتار ہو گیا تو وہ جب تک حساب نہیں دے گا وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا۔ جیسے کہ یہ پینسل ہے،
इस तरह खड़ा होगा, ये यूं भी नहीं हो सकेगा, बस सीधा। बहुत सख्त मरहले हैं भाई। सिर्फ 5 नमाजें पढ़ने से हमारे ये सारे मरहले अल्लाह ने वादा किया कि मैं हल कर दूंगा। ना तुम्हें मैं रिस्क की तंगी कभी होने दूंगा, ना अज़ाब कब्र होगा तुम्हें, ना तुम्हें कभी जो नामा अमाल है वो बाएं हाथ में दिया जाएगा, ना तुम्हें पुलसरात पर से गुजरने में मुश्किल होगी, और ना मैं तुमसे हिसाब लूंगा। मेरे भाइयों, नमाज में कितना वक्त लगता है? 5 नमाजें 24 घंटे में टोटल 1 घंटा 15 मिनट 5 नमाजों पे लगता है। अगर हम 15 मिनट लगाएं एक नमाज पे, वैसे लगता नहीं है 15 मिनट। 5 मिनट में जो हमारे इमाम होते हैं उसके साथ जो अगर बंदा जमात नमाज पढ़े 5 मिनट उसके, तो 5 मिनट ये सुनतों के हो जाते हैं, बस ये समझ 10 मिनट लग जाते हैं। लेकिन अगर हम 15 मिनट लगा दें, ज्यादा से ज्यादा 15 से कभी 1 मिनट भी ऊपर नहीं लगता। मैं खुद बजाते 13 मिनट लगाता हूँ, तो 1 घंटा 15 मिनट बनते हैं। अगर हम 24 घंटे में ये निकाल लें, कोई मुश्किल बात नहीं है। और 15 मिनट अगर हम कुरान पढ़ने के निकाल लें, 1.5 घंटा सिर्फ इसके लगा दें। बाकी हम ये जो 22 घंटे आधा 30 मिनट हैं, 22 घंटे 30 मिनट, ये हम बेशक दुनिया की कामों में लगा दें, लेकिन हमें ये 1.5 घंटा कम से कम रोजाना कि हम ये जिक्र अस्कार और नमाज के लिए निकाल लें। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी। इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करके बताएं कि कैसी लगी है। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज।